अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ शाइस्ता शहजाद और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल शाइस्ता टॉक्स और मेरा फेसबुक ऑफिशियल पेज। जनाब, आज के व्लॉग में दो बड़ी अहम खबरें आपके साथ शेयर करनी है। एक खबर है कराची से और दूसरी खबर है इंटरनेशनल खबर है G7 के हवाले से, मोदी के हवाले से। चले जी, बाकायदा तौर पर आगाज़ करते हैं आज की वीडियो का। और सबसे पहले जो डिफेंस में कराची में जो इंसिडेंट कल पेश आया है उसकी कुछ डिटेल सामने आई हैं और जिस शख्स पर इल्ज़ाम आयद किया जा रहा है और जिस पूरे वाक़े में जो मुलव्वस है सलमान फारूकी जिसका नाम है, उसके बारे में भी डिटेल सामने आ गई हैं। और आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि वो कौन शख्स है, क्या काम करता है, पूरी डिटेल्स शामिल होंगी। जनाब, डिफेंस कराची में इस एक नौजवान पर तशद्दुद करने की वीडियो गुज़श्ता रात से वायरल है सोशल मीडिया पर। और अब जो नौजवान के साथ उसकी बहनें भी थी मोटरसाइकिल पर वो जा रहा था और उसकी गाड़ी, जो सलमान फारूकी जो ड्राइव कर रहा था गाड़ी, उसकी गाड़ी से इस बाइक वाले नौजवान की टक्कर हो जाती है और मामूली सी टक्कर होती है, उसको हल्की सी खराश आती है गाड़ी को, कोई बड़ा एक्सीडेंट या इंसिडेंट नहीं है ये। लेकिन इस दौरान क्या होता है कि सलमान फारूकी साहब क्योंकि अपनी ताकत के नशे से चूर होते हैं, बड़े किसी ज़ौम में मुब्तला होते हैं और अपने आप को कोई बड़ी चीज़ समझते हैं। वैसे तो पाकिस्तान में हर दूसरा बंदा एक छोटे से ओहदे पे भी आ जाता है तो वो खुद को बड़ी कोई तोप चीज़ फनकार समझना शुरू हो जाता है और उसके लिए कानून जो है वो बिल्कुल ही एक नौकरानी और एक बांदी की तरह हो जाता है। तो कुछ इसी किस्म का वाक़या सलमान फारूकी साहब ने भी किया। उन्होंने उस नौजवान की बहनों के सामने उसको मारा पीटा, अपनी गाड़ी की फ्रंट सीट पे बिठाया, थप्पड़ मुक्के घूंसे सब टिकाया उसको। और उसकी बहनें लोगों से भी अपील करती रही कि उनके भाई को बचाओ, ऐसा कुछ नहीं हुआ, कोई नुकसान नहीं हुआ खुदा ना खास्ता। लेकिन सलमान फारूकी साहब खुद ही अपने आप को कानून समझते रहे, खुद ही पुलिस एहलकार बन गए, खुद ही अदालत बन गए, खुद ही जज बन गए। मौके वारदात पर उन्होंने उसको सजा भी दे दी और पुलिस को इंटरवीन नहीं किया इसके अंदर। तो अब खैर हुआ ये कि उस वक्त ये मार पिटाई हो गई, शहरियों ने देखा सारे का सारा वाकया और फिर शहरियों ने पुलिस से भी रब्ता नहीं किया। DIG साउथ ये बता रहे हैं। लेकिन अब जो अपडेट है इस इंसिडेंट के अंदर वो ये है, लेटेस्ट अपडेट जो कि बहुत अच्छी खुशाइन बात है, वो ये है कि अब इस मुलजिम को और इसके ड्राइवर को, यानी कि सलमान फारूकी को और उसके ड्राइवर को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और मुकदमा भी दर्ज कर लिया। एनी शाहिदीन की मौजूदगी में मुकदमा दर्ज हुआ और DIG साउथ साहब ये फरमा रहे हैं कि ये पुलिस एक मिसाली केस बना देगी। ये तो अब हम बाद में देखेंगे कितनी बड़ी और कितनी अहम और कितनी अच्छी मिसाल बनती है। लेकिन जो डिटेल है इस शख्स के हवाले से, जिसके बाद सुन के ये लगता है कि ये मुकदमा कोई मिसाली मुकदमा नहीं बनने वाला, क्योंकि इन्फ्लुएंशियल लोग हमेशा किसी ना किसी तरीके से छूट जाते हैं, कहीं ना कहीं उनको कोई ना कोई मार्जिन मिल जाता है हमेशा से। तो सलमान फारूकी साहब जो हैं ये बायोनिक फिल्म के CEO हैं और बड़े हाई प्रोफाइल हैं ज़ाहिर है, और बड़े इनके लिंक भी हैं। एडवर्टाइजिंग जो फील्ड है, जो शुबा है, उसकी बड़ी जानी मानी शख्सियत हैं और इसके साथ साथ बड़े उनके क्रेडिट पर नाम भी हैं, बहुत सारे अवार्ड्स भी हैं। और वो जो कैंपेन्स ये करते रहे हैं जो इनके पोर्टफोलियो में शामिल है वो हम आपके सामने रख देते हैं जी। सबसे पहले जो मिज़ान कैंपेन इन्होंने की थी और उस पर इनको अवार्ड भी मिला था 2017 में। फिर 2019 में इन्होंने एक और अवार्ड लिया था, सिल्वर FE अवार्ड, जिसमें इन्होंने गुड गुडीज़ एंड शान थर्मेटिक कैंपेन्स की थी। शान वालों के लिए इनकी कैंपेन हुई है, इजी पैसा के लिए इन्होंने कैंपेन की है जो कि बड़ा ब्रांड है और बड़ा क्लाइंट है। इसके साथ साथ सर्फ एक्सेल है, लाइफ बॉय है। ये सारी एडवर्टाइजिंग कैंपेन सलमान फारूकी साहब की जो प्रोडक्शन हाउस है वहीं से होती हैं। इसके साथ साथ जी मल्टीपल कैंपेन्स हैं जो इनके क्रेडिट पर हैं, जिन पर ये गोल्ड और ब्राउन्स मेडल हासिल कर चुके हैं। तो एक लंबी फहरिस्त है। अब अंदाज़ा क्या लगाना है इस शख्स के बारे में वो आपको और मुझे वाज़े तौर पर पता है कि जो शख्स एक एडवर्टाइजिंग कंपनी को, प्रोडक्शन हाउस को हेड कर रहा है, वो ये समझ रहा है कि इस मुल्क में कोई कानून नाम की चीज़ नहीं। अगर मेरी गाड़ी को, मुझे, मेरी किसी चीज़ को कोई नुकसान पहुंचाया जाता है या कोशिश की जाती है, यूँ कह ले, तो फिर मैं खुद ही सब कुछ हैंडल कर लूँगा, मुझे किसी की कोई ज़रूरत नहीं है। तो लिहाजा ये बड़ा ही बहिमाना वाक़या था जो पेश आया रात को। उसकी बहनों की वीडियो देखी हमने, किस तरह से वो रो रही थी और मिन्नतें समाजतें कर रही थी कि उनके भाई को छोड़ दे खुदारा, ऐसा कुछ नहीं हुआ। लेकिन गालिबन सलमान फारूकी साहब किसी नशे में मुब्तला थे और वो कौन सा नशा था ये तो पुलिस ही अब बताएगी इस केस की जब आगे डिटेल्स सामने आएंगी। लेकिन इसमें जो बड़ी बात है, जो मैंने पहले भी बताई और एक बार दोबारा बता रही हूँ, कि अब ये दोनों, सलमान फारूकी और उनका ड्राइवर जो थप्पड़ मार रहा था फ्रंट सीट से बैठकर, वो ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ था और सलमान साहब बाहर खड़े हुए थे और बाहर से वो उसको मारपीट कर रहे थे। तो उन दोनों को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया और अब देखते हैं कि इसके अंदर मजीद क्या पुलिस कार्रवाई करती है। इसके बाद क्या उनको छोड़ दिया जाता है जमानत पर या फिर सुलह सफाई हो जाती है या क्या होता है, ये तो बाद में पता चलेगा। चले जी, हम दूसरे
اہم ایشو پر بات کرتے ہیں جو G7 کے حوالے سے ہے. اور یہاں پر بھی یہ بتانا ویڈیو کے آغاز میں بہت ضروری ہے کہ مودی سرکار کو اتنی شرمناک ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا ہے اور دنیا میں آپ سمجھے کہ ان پر لانتیں بھیجی جا رہی ہیں. یہ میں ہمیشہ ورڈ یوز کرتی ہوں کیونکہ وہ لانتوں کے ہی مستحق ہیں جیسی ان کے کرتوت ہیں. پہلی بات تو یہ. اچھا جی، کہا جا رہا ہے، یہ خبر سامنے آ گئی ہے کہ مودی جو ہیں وہ G7 سربراہی اجلاس میں شرکت نہیں کریں گے اس بار، اور 6 سالوں میں پہلی بار ایسا ہوگا. کتنے بڑے انسیڈنٹ پہلے بھی کینیڈا کے ساتھ ہو گئے، ظاہرہ کینیڈا کی سربراہی میں یہ اجلاس ہو رہا ہے تو وہ شرکت کرتے رہے ان سربراہی اجلاس کے اندر. لیکن اس بار کینیڈا کی جانب سے مودی کو کوئی دعوت نامہ ہی نہیں بھیجا گیا. مطلب انہوں نے منہ ہی نہیں لگایا مودی کو، اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ ایک اتنا بڑا ملک، اتنی بڑی ریاست، اس کا اتنا بڑا پرائم منسٹر، اس کو وہ دعوت نامہ بھجوائے. چلے اس کے پیچھے کی جو ڈیٹیلز ہیں وہ ویسے تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، لیکن ہم ایک مرتبہ پھر آپ کے سامنے دہرا دیتے ہیں کہ معاملہ خالصتان تحریک کے رہنماؤں کو قتل کرنے پر شروع ہوا تھا، جس پر کینیڈا کو سخت اعتراض تھا. اور کینیڈا نے یہ بولا تھا کہ ہمارے پاس شواہد موجود ہیں بشنوئی گینگ کے حوالے سے، اور وہ انڈیا کے ایجنٹس ہیں جنہوں نے کینیڈا میں رہتے ہوئے ان کو قتل کیا ہے، ہردیپ سنگھ ننجر کو. تو آئیے آپ تحقیقات میں ہمارے ساتھ تعاون کریں، ہم اس معاملے کو کلوز کرتے ہیں، اس کیس کو کلوز کرتے ہیں. لیکن ہوا یہ تھا 2023 میں یہ واقعہ پیش آیا تھا کہ سکھ علیحدگی پسند رہنما جو ہے ہردیپ سنگھ ننجر، ان کا قتل ہوا تھا. اس کے بعد سے جب انڈیا نے تعاون نہیں کیا تحقیقات میں، تو انڈیا اور کینیڈا کے تعلقات کے درمیان صورتحال بڑی خراب ہو گئی. اتنی خراب ہو گئی کہ اس سے پہلے جو ان کے اٹامک انرجی کے اوپر، پاور کے اوپر، پلاٹینم کے اوپر ان کے جو مسائل تھے، اس وقت بھی انہوں نے اپنے سفارتکاروں کو ایک دوسرے کے ملک بدر نہیں کیا تھا. لیکن اس اسپیسیفکل انسیڈنٹ کے بعد ایک دوسرے کے ملکوں کے سفارتکاروں کو بھی ملک بدر کر دیا گیا. مطلب یہ اتنا انٹینس واقعہ تھا. لیکن ٹروڈو کے دور حکومت میں یہ ساری چیزیں ہوئیں، اور ٹروڈو کے دور حکومت میں ہی مودی کو بہت ہی زیادہ ڈاؤن فال کا سامنا کرنا پڑا پولیٹیکلی. اور زیادہ جو حالات خراب ہوئے، معاملات خراب ہوئے، تعلقات خراب ہوئے، وہ جسٹن ٹروڈو کے دور حکومت میں ہی ہوئے. اچھا جی، اس سے پہلے انڈیا نے ہردیپ سنگھ کو دہشت گرد قرار دے دیا تھا، اور کینیڈین وزیر اعظم نے یہ کہا تھا کہ سکھ رہنما کے قتل میں انڈین ایجنٹس ملوث ہیں. بشنوئی گینگ کے حوالے سے کہا یہ جا رہا تھا کہ آپ تحقیقات میں تعاون کریں، بشنوئی گینگ سے ہم تحقیقات کریں گے. اس کے علاوہ اگر ہم تھوڑا اور پیچھے چلے جاتے ہیں تو 2016 میں کینیڈین وزیر اعظم نے یہ کہا تھا مودی سے مل کر کہ میری کابینہ میں آپ کی کابینہ سے زیادہ سکھ لوگ شامل ہیں. تو ایک مرتبہ پھر انہوں نے ایک مرتبہ پھر یہ بتانے کی کوشش کی اور یہ باور کرانے کی کوشش کی کہ آپ سکھوں کا قتل کرواتے ہیں دوسرے ملکوں میں اپنے ایجنٹس کو بھیج کر، اپنے لوگوں کو بھیج کر، اپنی ایجنسیز کا استعمال کر کے. تو ہمارے ہاں یہ مقام ہے ان لوگوں کا. اچھا، بشنوئی گینگ نے وہ قتل کیا تھا جس کے بعد 3 انڈینز کو گرفتار کیا تھا، اور انڈیا نے تعاون کے لیے منع کر دیا تھا. 3 لوگ کینیڈا نے گرفتار کیے تھے اس قتل کے بعد، ہردیپ سنگھ ننجر کے. لیکن اس کے بعد انڈیا نے تعاون نہیں کیا تھا تحقیقات میں، اور یہ معاملہ پھر زیادہ سے زیادہ خراب ہوتا گیا. اور اب بات یہاں تک آ گئی ہے کہ مودی کو، انڈین سرکار کو G7 میں شرکت کے لیے کوئی دعوت نامہ ہی نہیں بھیجا گیا. تو یہ تو حالات ہیں انڈیا کی اپنی سفارتکاری کے. اپنے ملک میں اگر اقلیتیں محفوظ نہیں ہیں، جہاں پر وہ یہ کہتا ہے کہ یہ ہندوستان ہے، ہندوؤں کا ملک ہے، اور وہاں پر بڑی تعداد میں، اکثریت میں مسلمان شامل ہیں، پھر سکھ برادری شامل ہے، پھر مختلف قومیتیں شامل ہیں، اور وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتی ہیں. تو ایسا جو پرائم منسٹر ہے جس کو دوسرے ملک اپنے ملک میں بلانا ہی نہیں چاہتے، کسی اجلاس کے اندر بٹھانا ہی نہیں چاہتے، ان سے بات ہی نہیں کرنا چاہتے، وہ دنیا سے کیا لینا چاہتا ہے؟ اور وہ وہاں پر اکھنڈ بھارت کے خواب کیسے دیکھ سکتا ہے؟ پہلا بڑا سوال تو یہی ہے. اور اس کے بعد پھر وہ سیکولر ہونا، اور پھر وہ تحفظ کی باتیں کرنا، اور پھر وہ یہ بات کرنا کہ ہم بہت بڑی معیشت ہیں. اور سب سے پہلے تو آپ کسی بھی ملک کے اندر امن و امان کو سیکیور کرتے ہیں، اس کے بعد آپ دوسری چیزوں کی طرف جاتے ہیں. تو لہٰذا انڈینز کے لیے اور انڈین میڈیا کے لیے، ایون گودی میڈیا کے لیے، اور خود پرائم منسٹر مودی کے لیے کہ سب سے پہلے یہی پیغام ہے کہ آپ کی جو یہ شکست ہے آپ اسی سے سیکھیں اگر آپ کسی اور چیز سے نہیں سیکھنا چاہتے. اس ویڈیو کے حوالے سے، ان خبروں کے حوالے سے اگر آپ اپنی رائے کا اظہار کرنا چاہیں تو کامنٹ سیکشن ہمیشہ کی طرح حاضر ہے. چینل کو ابھی تک اگر آپ نے سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کریں. ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ.